रऊफ हसन के भारत के साथ रवाबित के सबूत सामने आ गए हैं। बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ बयानी को फैलाने में भारतीय सहूलतकारी बेनकाब हो गई है। गैर मुल्की भारतीय लॉबी बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ एजेंडे की तकमील के लिए मुतहरिक है। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल रऊफ हसन का अमरीकी रायन ग्रिम के बाद भारतीय सहाफ़ी करण थापर के साथ भी व्हाट्सएप के जरिए होशरुबा राब्तों का इंकशाफ हुआ है। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब। सर, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। फरमाइएगा सर, रवाबित के मकासद क्या थे? किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर गुफ्तगू हुई है या फिर आप समझते हैं कि इसमें कोई कंट्रोवर्शियल या फिर एंटी स्टेट मटेरियल भी शामिल है? देखिए, जो मालूमात सामने फिलहाल आई हैं, अब इन्वेस्टिगेशन हो रही है, उसके मुताबिक वो जो बातचीत है उसमें फौज के बारे में बात होती है, मौजूदा हुकूमत के बारे में बात होती है और हकाइक को तोड़ मरोड़ कर उनको पेश कर रहे हैं बात। तो इसमें देखें, मुल्की कानून के मुताबिक आप फॉरनर से ऐसे डायरेक्ट रब्ता नहीं कर सकते। फिर एक आप रब्ता करते हैं, फिर दूसरी बात उसमें गलत मालूमात देते हैं जिससे फौज के इमेज पे, मुल्क के अंदरूनी हालात पे एक गलत इंप्रेशन जाता है। तो ये इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। ये ऐसी चीजें नहीं होनी चाहिए और इस पे कानून साजी करके ऐसे लोगों को सजाएं देनी चाहिए। सर, लेकिन ये अमेरिका के आप क्या समझते हैं कि भारतीय लॉबी किस तरह बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ नैरेटिव को फरोग देने में हेल्प आउट कर रही है? देखिए, भारतीय जो लॉबी है, कोई भी शख्स या इदारा या पार्टी अगर पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ बात करती है तो उनकी फिर इंटरेस्ट मिल जाती है, क्योंकि भारत के जो उनकी रॉ एजेंसी है, उनकी हुकूमत है, उन्होंने आज तक पाकिस्तान को दिल से तस्लीम नहीं किया। और आप देखते हैं किस किस्म के मोदी जो उनके प्राइम मिनिस्टर किस किस्म के बयान वो देते हैं। वो कोई मौका नहीं छोड़ते जिसमें कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सकें, उसका इमेज खराब कर सकें या उसके खिलाफ बयानी को तकलीफ पहुंचा सकें। तो पाकिस्तान में बैठ के जो भी फौज या मुल्क के खिलाफ बात करेगा, वो इस तरह से उनके साथ उनकी इंटरेस्ट मिल जाती है। ठीक है तारिक साहब, ये भी बताइएगा कि व्हाट्सएप पर जो बात हुई है उसमें भारतीय सहाफ़ी ने रऊफ हसन से शाह महमूद कुरैशी के मुतवक्के इंटरव्यू के बारे में दरियाफ्त किया है। मुस्लिम, ये तो बातचीत जब चलती है तो उसमें कई किस्म की बातचीत आती रहती है और इसी तरह से बात आगे बढ़ती है। बट बात समझने की ये है कि आप दुश्मनों के हाथ में इसी तरीके से नासमझी से उनकी तरफ चले जाते हैं, उनके हाथ में खेलना शुरू कर देते हैं। बट मेन चीज ये है कि आप देखिए, अपने मुल्क में बैठ के जिस मुल्क की वजह से आपको ये इज्जत मिली हुई है, उस मुल्क के दुश्मन से लोगों से आप बात कर रहे हैं और बात भी ऐसी कर रहे हैं जो कि रियासत या पाकिस्तान की फौज जो एक रीढ़ की हड्डी रखती है, पूरे अपने जैसे जिस्म में रीढ़ की हड्डी होती है या जिसे हम सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहते हैं, अगर वो फौज कमजोर करने की कोशिश आप कर रहे हैं तो आप पाकिस्तान को कमजोर कर रहे हैं। तो सर, लेकिन ये तो इस लॉबी का वतीरा रहा है, लेकिन आप क्या समझते हैं सर, ये किस तरह से पाकिस्तानी सियासत पर असरअंदाज होगी? देखिए, अब ये चीजें इस किस्म की रियासत ने नोटिस लेना शुरू कर दिया है और मेरा ख्याल है कि तमाम पार्टीज का उनमें एक कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए, इनकी कोई ट्रेनिंग होनी चाहिए। ये देखिए, मुल्क के कानून बनाते हैं बैठ के, अगर पावर में आ जाएं, और लेकिन इनको इतनी समझ नहीं है कि किससे हमने राब्ता रखना है, किससे नहीं रखना। अगर आप फॉरेनर से इसी हर एक को इजाजत दे देंगे तो आप बैरूनी ताकतें तो देखिए पाकिस्तान को एक मजबूत और तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं देखना चाहती, और इसलिए इसमें मेरा ख्याल है कि ऐसे लोगों को जो है वो एक अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए और हुकूमत को कानून साजी भी करनी चाहिए कि ताकि आइंदा इस किस्म के वाकयात ना हो। सर, लेकिन व्हाट डू यू सजेस्ट कि ऐसी सरगर्मियों को रोकने के लिए क्या इक़दाम किए जा सकते हैं? क्योंकि सोशल मीडिया को काउंटर करने के लिए, उसे रेगुलेट करने के लिए तो हम फायरवॉल ले आए हैं। देखिए, इसमें ये होता है कि लोगों को एजुकेट आपने करना है और फिर जो कानून है उसको अप्लाई करना है। अब देखिए, मुझे इसका पता है कि अगर आप किसी फॉरेनर से मिलना चाहते हैं तो आपको फॉरेन ऑफिस से इजाजत लेनी होती है, लेकिन अब क्योंकि अपना ये बिकॉज ऑफ ये जो टेक्नोलॉजी है, अब एक पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन गया है, लोग राब्ते रखते हैं अब, लेकिन लोगों को एजुकेट करने की जरूरत है कि लेकिन मैटर ये करता है ना कि राब्ते किस नौयत के हैं। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा। और मैंने जैसे पहले कहा कि चलें, अब एक बात तो आप कर रहे हैं, लेकिन उस बात में आप क्या कर रहे हैं? उस बात में आप वो पाकिस्तान की फौज के खिलाफ बात कर रहे हैं, आप पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ बात कर रहे हैं। तो
یہ چیزیں جو ہے یہ اب آئندہ نہیں چلیں گی. حکومت نے اس بات کا احساس کر دیا ہے اور ایسے لوگوں کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. سر یہ فرمائیے گا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس معاملے کی انویسٹیگیشن سر کس طرح سے ہو سکتی ہے؟ کون سے ادارے یا کون سے افراد اس میں شامل ہوں گے؟ دیکھیں اب تو رؤوف حسن صاحب ایک کسٹڈی میں ہے. ایک پراپر طریقے سے انویسٹیگیشن جیسے ہے, ان کے پاس جو بھی چیزیں ان کو ملی ہیں ان کا فورینسک جو ہے اس کا وہ اس کی چیکنگ ہوگی, اور جو چیزیں سامنے آئیں گی وہ ملکی قانون کے مطابق اس پہ کارروائی ہوگی. بٹ پرائمری بات یہ ہے کہ حکومت کا جو قانون ہے اس کو حرکت میں آنا چاہیے, اور اس قسم کے لوگوں کو جو ایسے رابطے رکھ رہے ہیں ان کے خلاف اس کو سزائیں ملنی چاہیے, اور ایک کوڈ آف کنڈکٹ تمام پارٹیز کے لیے بنانا چاہیے. جو بھی اس کو وائلیٹ کرتا ہے, چاہے وہ باہر سے لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں یا ملک کے اندر کسی قسم کا غلط بیانی کو فروغ دے رہے ہیں, ان کے خلاف اس کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. سر لیکن اگر کوڈ آف کنڈکٹ سے تجاوز کیا جائے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میکسیمم پنشمنٹ کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ بات تو بات کی ہے. دیکھیں اس میں جب قانون سازی ہوتی ہے اس میں تمام چیزوں کو پھر اس طرح سے اس میں ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے, مل بیٹھ کے اس کو پھر اس کو دیکھا جاتا ہے کہ جس لیول کیا آفینس ہوگا اسی لیول کی اس کے خلاف کارروائی ہوگی. ٹھیک ہے سر, لیکن اگر ابھی بہت دور کی بات نہیں ہے, کچھ ٹائم پہلے ہی اشارہ دیا جا چکا ہے گورنمنٹ کی جانب سے کہ اگر اس طرح کی سرگرمیاں رہتی ہیں تو پھر پابندی کا بھی آپشن موجود ہوتا ہے. جماعتوں کو بین ماضی میں بھی کیا گیا ہے. آپ سمجھتے ہیں ریزن کافی ہے کہ بین کی طرف معاملہ جا سکتا ہے؟ دیکھیں ابھی یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ اور کس قسم کی معلومات آئی ہیں. ابھی تو ایک آدمی کے اوپر جو ہے الزام لگا ہے, بٹ اگر یہ الزام باقی لوگوں پہ بھی ثابت ہوتے ہیں, اور اس کو دیکھنا ہوگا کہ یہ کس حد تک پاکستان کا جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے جس میں کہ کسی بھی آپ اس قسم کی ملک دشمن سرگرمی میں پائے جائیں, اس کے مطابق کسی بھی لیول کی کارروائی ہو سکتی ہے. اچھا سر, یہ فرمائیے گا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ سارے معاملے میں رائن گرم کا بھی حوالہ بارہا سامنے آ رہا ہے, جنہوں نے سائفر کی جو تحقیقات تھیں اسے توڑ مٹوڑ کے پیش کیا گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے یہ منوورنگ کی گئی, مینیپولیشنز کی گئی, اس کے کیا بھیانک نتائج ہو سکتے ہیں اگر ہم اسٹیٹ کے حوالے سے دیکھیں تو؟ دیکھیں ابھی جیسے انگلینڈ یو کے میں ہوا ہے کہ ایک غلط خبر پہ وہاں مسلمان اور وہاں کے جو لوکل لوگ تھے وہ آپس میں لڑ پڑے, اس میں کافی نقصان وغیرہ ہوئے. ایک چھوٹی سی غلط خبر بھی جیسے ٹویٹر کے ذریعے اور باقی یہ جو ہے مختلف اپلیکیشنز ہیں اس کے ذریعے ایک دم پوری دنیا میں پھیل جاتی ہیں, اور اسی کے مطابق لوگ اس کا ڈفرینٹ امپریشن لیتے ہیں. تو اس معاملے میں جو ہے چھوٹی سی چیز بھی بہت زیادہ جو ہے نقصان کا باعث. لیکن ان کے میڈیا نے بہت زیادہ لیش آؤٹ کیا ہے اس بات پہ. ہاں جی بالکل کیا, انہوں نے ابھی اس کو ریلائز کیا, وہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, اس کے تانے بانے جہاں سے بھی ملتے ہیں وہ ان لوگوں نے ان کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے, ان کو اپنے اس ملک کے قانون کے مطابق وہ اس کو آگے سے اس کو پروسیکیوٹ کریں گے. سر لیکن اگر آپ کے جو روابط ہیں وہ را کے ساتھ اگر تانے بانے ملتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سر یہ تو بڑا ایک سنگین نوعیت کا معاملہ ہو جاتا ہے, اس کی امپلیفیکیشنز آپ کیا دیکھ رہے ہیں پارٹی کی حیثیت تک بھی, اور ظاہر ہے کہ جو ملک کی سیکیورٹی ہے, نیشنل سیکیورٹی کنسرنز ہیں, اس حوالے سے بھی؟ دیکھیے کسی بھی شخص کے اگر کسی اور پارٹی کے یا کسی کے بھی آرگنائزیشن کے اگر را سے تعلقات ثابت ہو جاتے ہیں تو اس سے زیادہ تو میرا خیال ہے کہ بڑا آفینس یا غلط بات نہیں ہو سکتی. اس پہ آپ افسوس ہی کر سکتے ہیں, اور اس میں ملک کا قانون بالکل حرکت میں آئے گا. سر تو ان کی روک تھام کے لیے مؤثر میکینزم کی ضرورت ہے, آپ اس بات پہ بھی زور دیں گے, اس کو انڈورس کریں گے؟ جی بالکل. دیکھیں نا, میں نے پہلے بھی آپ کو ایک سے زیادہ دفعہ کہہ چکا ہوں کہ اس پہ ایک قانون سازی کی ضرورت ہے, اور اس میں تاکہ اس کو اس پہ ڈیلیبریشن کی جائے اور وہ قانون تمام پارٹیز پہ اپلیکیبل ہو, چاہے وہ کوئی سیاسی پارٹی ہے یا اور کوئی مذہبی پارٹی ہے, کہ کوئی اس میں زیرو ٹالرنس ہے. اگر کوئی پاکستانی فوج یا کسی اور ملک کے ادارے یا اسٹیٹ کے خلاف کوئی بھی بات کرتا ہے یا کوئی کسی قسم کی غلط انفارمیشن پہنچاتا ہے یا اس کے ایک تشخص کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے, مس انفارمیشن پھیلائی جائے گی تو پھر سخت رد عمل بھی منظر عام پر آئے گا. رؤوف حسن کے بھارت کے ساتھ روابط کے چشم کشا ثبوت منظر عام پر آ چکے ہیں, اور اسی پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود تھے ڈیفنس اینالسٹ میجر جنرل ریٹائرڈ طارق رشید صاحب. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ.